सा आगे बढ़ना चाहती हूँ क्योंकि पायलट्स के हवाले से रिपोर्ट आई है। मैं दो एस्पेक्ट से सवाल पूछूंगी। एक साबिक वजीर आजम के तौर पे एक समवन जिनको जरा इस एविएशन इंडस्ट्री के बारे में मालूम है। अच्छा, सबसे पहले तो मुझे सिर्फ क्लियरली बता दीजिए कि जो रिपोर्ट सामने आई है जिसमें बताया गया कि जी बहुत सारी ऐसी भर्तियां हैं, पायलट्स भी और उसके अलावा वो कहते हैं और उसमें भी डिपार्टमेंट्स में भी जो मेरिट पे नहीं है, जिन्होंने टेस्ट पास नहीं किए हुए। ये बात आप की नॉलेज में थी या ये सही हो सकती है कि जहाज उड़ा रहे हैं इनके टेस्ट क्लियर नहीं है? जरा इस पे मुझे बताइए ना आपका क्या ओपिनियन। देखिए, ये बहुत से इश्यूज यहाँ पर मिक्स कर दिए गए। पीआईए में पायलट्स की भर्ती होती रही है, वो हमेशा कंट्रोवर्शियल होती रही है। मेरे ख्याल हमारे 5 साल में कोई पीआईए के अंदर पायलट की भर्ती नहीं हुई। अच्छा, मैं खुद भी जब 2.5 साल पीआईए के चेयरमैन रहा था, 97 से 99 कोई भर्ती नहीं हुई थी। तो भर्ती हमेशा कंट्रोवर्शियल होती है। पायलट सारे बराबर होते हैं, कमर्शियल पायलट लाइसेंस लेके आते हैं। आपकी कोशिश होती है कि बेहतरीन लोग मिल जाएं। सबके पास लाइसेंस होता है, सीए का जारी करदा। अच्छा। लाइसेंस एयरलाइन नहीं जारी करती, वो लाइसेंस लेकर आते हैं, आप देखो उनसे लोग बेहतर हैं, फिर आप उनको जहाजों पे ट्रेन करते हैं और जब वो अपना फ्लाइंग टेस्ट, रिटन टेस्ट ये सब पास करते हैं, फिर आप उनको जहाज में बिठाते हैं। फिर आप उनको 10, 15, 20 साल एज अ फर्स्ट ऑफिसर वो फ्लाई करते हैं और उसके बाद वो कैप्टन बनते हैं। तो इसमें हर 6 महीने बाद भी आपकी रिकरेंट ट्रेनिंग होती है, आपकी एबेनिशो ट्रेनिंग हर जहाज पाकिस्तान में हो रही है। सीए जो है इंश्योर करता है हर एयरलाइन के हो, तो फिर सारी ट्रेनिंग हो रही है। ट्रेनिंग स्कैंडल क्या है कि ये जो बगैर टेस्ट पास किए हुए ये इनएक्सपीरियंस पायलट्स हैं, ये जो नाम सामने, ये स्कैंडल नहीं, इनएक्सपीरियंस की बात नहीं है। ये स्कैंडल बड़ा सीरियस है। अगर इसकी आप तय पे जाएं, स्कैंडल बड़ा सीधा है। लाइसेंस एयरलाइन नहीं जारी करती, सीए का। सीए ने अभी तक कुछ नहीं कहा। एविएशन डिवीजन ये कह रहा है कि हमने तफ्तीश की है सीए की और हमें ये पता चला है कि इनके एग्जामिनेशंस में चीटिंग हुई है। तो सीए 2 किस्म के एग्जाम लेता है, कमर्शियल पायलट लाइसेंस जो एयरलाइन से ताल्लुक रखते हैं और एटीपीएल एयरलाइन ट्रांसपोर्ट पायलट लाइसेंस। सीपीएल जो है कमर्शियल पायलट लाइसेंस, पायलट लेकर एयरलाइन में आता है। अच्छा। वो वहां पर होने के दौरान नहीं लेता। तो वो लोग पहले के तकरीबन उन्होंने 100 से कुछ लोग आइडेंटिफाई किए हैं कि इनके सीपीएल के रिटन एग्जाम्स में इन्होंने चीटिंग की है। अब एग्जाम कंप्यूटराइज्ड है, सीए खुद लेता है, उनके कमरों में होता है। चीटिंग हुई है तो उसको तफ्तीश करें, जिसने चीटिंग की है, जिसने चीटिंग करवाई है, सबको फारिग करें। इनसाइड जॉब लगती है। इनसाइड के बगैर हो नहीं सकता। भाई मैं आया, आपने कमरे में बिठाया, कंप्यूटर मेरे सामने है, मैंने एग्जाम दिया और मैं चला गया। लेकिन ये तहकीक हुई तो ये बात सामने आई ना, मतलब 4-5 साल आप लोगों की भी हुकूमत थी, मतलब उसमें इससे पहले वो चित्राल के पास एक प्लेन गिरा, मतलब हमने ये कभी इसको डिग आउट ही नहीं किया जी कि कोई मसला है हमारे यहाँ पे। देखिए, मसला आएगा तो होगा ना, जहाज तो एक्सीडेंट्स तो होते हैं, आप उनको भी इन्वेस्टिगेट करते हैं। ये तो ज्यादा सीरियस बात है कि चीटिंग हुई है एग्जाम्स में और शायद 6, 8, 10 साल वो चीटिंग होती रही है, जो एलिगेशन है। अब तरीका ये था कि आप जिस पर शुबा कर रहे हैं जिसने चीटिंग की है, वो एक शख्स है, उसको आप बुलाते, उसको कन्फ्रंट करते कि भाई ये हमारे पास सबूत है, आप बताएं आपका जवाब क्या है। फिर आप फैसला करते और आपका फैसला ब्लैक एंड व्हाइट होता है कि भाई तुमने चीटिंग की है, तुम्हारा लाइसेंस कैंसिल। उसके बाद पब्लिक जाते हैं, उसके बाद आप एक्शन तो लेते। अब आपने कोई किसी को पर्सनल हियरिंग नहीं दी, किसी की बात सुनी नहीं है। आपने एलिगेशन लगा दिया कि 262 हमारे लाइसेंसेस जो 40% ऑफ टोटल लाइसेंसेस हैं वो शायद चीटिंग से हुए हैं। अब और इसमें से 153 एटीपीएल है। एटीपीएल कैप्टन होता है, यानी आपने तकरीबन 40% ऑफ कैप्टन पे शुबे का इजहार कर दिया, which is alarming। जी, और इनमें से तकरीबन 107 लोग मुल्क से बाहर फ्लाई कर रहे हैं। अब आपने अपनी लाइसेंसिंग पर जो सीए का प्रोसेस था उस पे शक का इजहार कर दिया, हुकूमत ने खुद। आप पूरी दुनिया कह रही है कि भाई एक मुल्क है जिसके इतने पायलट हैं और उनके जो लाइसेंस है वो चीटिंग करके हासिल किए गए। अगर इन्होंने किए हैं तो बाकी पता नहीं क्या हो रहा होगा। सो बेशक के लिए तरीकेकार पे इख्तलाफ है ना कि पहले एक्शन लेके फिर आप ये बात करते, बिकॉज ये बदनामी तो लहदा बात है ना, इंसानी जानों से तो नहीं ना हम खेल सकते। देखिए, ये तो बदनामी नैब का तरीका है ना, इल्जाम पहले लगाओ बाद में तफ्तीश करो। भाई आप सीए हैं, आपने लाइसेंस दिया है, आपने एग्जामिनेशन कराया है, आपके लोगों ने चीटिंग करवाई होगी तो उस बंदे ने चीटिंग की है, आप तफ्तीश करके
ان 262 کو بلاتے انہیں کہتے ہیں بھائی آپ کے خلاف یہ ایویڈنس ہے, آپ کا جواب کیا ہے. اس کے بعد ایک سمپل فیصلہ ہوتا ہے کہ بھائی تم نے چیٹنگ کیا, تمہارا لائسنس کینسل, بات ختم, اب تم عدالت میں جاؤ مرضی کرو. یہ نہیں کیا گیا. اب پورے نظام پر شبہ ڈال دیا گیا ہے. پوری دنیا, آپ جتنا مذاق پاکستان کا اڑا ہے, مجھے خطرہ ہے کہ لوگ آپ کے جو دوسرے ممالک ہیں آپ کے لائسنسز کو ماننا بند کر دیں گے. آپ کے جہاز وہاں فلائی نہیں کر سکیں گے, آپ کے پائلٹ فلائی نہیں کر سکیں گے. اوور ہال کرنے کی بات ہے نا. اچھا اب میں بطور اوور ہال کس کو کر رہے ہیں؟ سسٹم کو اوور ہال کرنے کی بات ہے. اوور ہال کریں, آپ ایڈمٹ تو کریں بھائی غلطی کس کی ہے. لائسنس سی اے جاری کرتا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ بڑی سپرفیشل سی فائنڈنگز ہیں, اس سے اور جا کے ڈیپ ڈاؤن جا کے اس کو اور 262 کا واضح کرنا چاہیے کہ کون اس میں ذمہ دار. آپ نے 262 کے نام دے دیے, ان 262 کا کیریئر آپ نے خطرے میں ختم کر دیا. ان کا کیریئر آپ نے, ان کو کوئی نوکری نہیں ملے گی دنیا میں. لوگ کہیں گے بھئی یہ آپ کا نام آپ کی سی اے نے دیا ہوا ہے کہ آپ نے چیٹنگ کی اور لائسنس لیا. تو چیٹنگ کروانے والے کو بھی نشاندہی ہونی چاہیے. ان کو تو پہلے پکڑے تھے, جس نے چیٹنگ کی اس کو پہلے پکڑے, کروانے والوں کو بعد میں کرتے رہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ میں بطور وزیر اعظم پاکستان آپ سے پوچھوں, میرے پاس یہ پورا بریک ڈاؤن ہے پی آئی اے میں اور باقی ایئر لائنز میں. جو ایئر لائنز اور ملازمین کا تناسب ہے نا, پاکستان میں پر پلین 481 ہے پی آئی اے کا. میں ٹرکش دیکھ رہی تھی 116 پر جہاز, ایمریٹس 119, لفتانزا 127, سنگاپور 140, برٹش ایئر ویز 178. ہم ہیں 481 پر پلین. کیا پرابلم کیا ہے, کیا مطلب یہ آپ بھی فکس نہیں کر پاتے ہیں؟ دیکھیں یہ بڑی مس لیڈنگ بات ہوتی ہے. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کرتے کیا ہے. کیا کرتے ہیں؟ جی کرتے یہ ہیں کہ پی آئی اے ہر کام خود کرتا ہے. پی آئی اے گاڑیاں بھی چلاتا ہے, ایمبولینسیں بھی چلاتا ہے, اسپتال بھی چلاتا ہے, اسکول بھی چلاتا ہے, ہارٹیکلچر بھی ہے, کیٹرنگ بھی ہے. تو باقی کمپنیاں یہ چیزیں آؤٹ سورس کر دیتی ہیں. جو نمبر دیکھنے کا ہوتا ہے کہ آپ کے ریونیو کا کتنا حصہ جو ہے وہ ایچ آر کاسٹ میں جا رہا ہے, یہ نمبر آپ نے دے, یہ نمبر کا کمپیریزن کرنا ہے. اچھا تو اوور سٹافنگ ہے یہ ایئر لائن انڈسٹری کا تقریباً 17 سے 19% ہوتا ہے. اوور سٹافنگ پی آئی اے کا یہیں پہ ہے. اوور سٹافنگ یقیناً ہوگی, لیکن پی آئی اے کی ٹوٹل ایچ آر کاسٹ ایز اے پرسنٹیج ریونیو وہی ہے جو دوسری ایئر لائنز کی ہے. اچھا, بیکاز کاسٹ آف لیبر کم ہے, یہ کہنا چاہ رہا ہے, اور بہت سارے معاملات کم ہیں. آپ بہت سے کام خود کر رہے ہیں نا. اچھا, جو دوسری ایئر لائنز نہیں کرتی ہیں, جو مہنگا پڑتا ہے کسی اور سے کرانے میں, وہ ہم خود کر رہے ہیں یہاں پہ. اس لیے نہیں مہنگا پڑے یہ اللہ بہتر جانتا ہے, شاید سستا پڑتا ہو. جیسے ایمریٹس ہے, ایمریٹس صرف پائلٹ رکھتا ہے اور ایئر ہوسٹسز, ان کا اور کچھ سیلز کے لوگ ہیں, ان کا کوئی اور سٹاف اپنا نہیں ہے. تو وہ آپ کو نظر آئے گا کہ ان کے شاید 125 لوگ ہیں, ان کے جہاز بھی زیادہ ہیں. تو یہ, اور پھر آپ ڈومیسٹکلی ایک آپ لمبا نیٹ ورک فلائی کرتے ہیں, وہاں ایئرپورٹ سے لوگوں کو مینٹین کرنا ہوتا ہے. شاید ایک فلائٹ آتی ہو دن میں, لیکن سٹاف پورا رکھنا پڑتا ہے. یہ انفیئر کمپیریزن ہوتا ہے. اچھا, انفیئر کمپیریزن. تو پھر مسئلہ کیا ہے پی آئی اے کا کہ ہم کیوں نہیں فکس کر پا رہے؟ مسئلہ بڑا سیدھا ہے, آسان سا بتا. حکومت کاروبار نہیں کر سکتی. ایئر لائن سے مشکل کوئی کاروبار نہیں ہے. بیچ دینا آپ, تو آپ مشورہ دیتے نا. میں نے پہلے دن یہ مشورہ دیا تھا, ہماری حکومت نے کوشش کی, نہیں بک پایا. کیا رکاوٹ کیا تھی؟ رکاوٹ مختلف پریشرز ہیں, کوئی پولیٹیکل پریشرز ہیں, کوئی کھانچے ہیں, کوئی سیاسی پریشرز ہیں, ہر قسم کے معاملے ہیں پی آئی اے کے اندر. لیکن آج پی آئی اے کا مستقبل, پی آئی اے کے ملازم کا مستقبل, یہ پرائیویٹائزیشن سے لنکڈ ہے. میں نے پی آئی اے چلائی ہے. میں جب وہاں پہ تھا 99 کے اینڈ میں, پی آئی اے پروفیٹیبل تھا اور 13 ارب روپیہ قرضہ تھا جو ہم نے خود لیا ہوا تھا, حکومت سے نہیں لیا تھا. حکومت کا کوئی ایکسپوجر پی آئی اے میں نہیں تھا, سب کچھ ہم خود کرتے تھے. آج 500 سے 600 ارب حکومت خرچ کر چکی ہے, اور ہر سال آپ کو 50-60 ارب خرچ کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, چلیں, بہت شکریہ. شاہد خاقان عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود. پی آئی اے کے حوالے سے بھی بات کی, پولیٹیکلی یہ بھی پوچھا کہ جی کل جو بجٹ کے اوپر ووٹنگ ہے, ادھر پی ایم ایل این اس کے حوالے سے کیا سوچتی ہے. ان کا خیال ہے کمفرٹیبلی حکومت جو ہے یہ بجٹ کل پاس کرا لے گی. بظاہر عددی برتری ان کے پاس موجود ہے. بریک پر جائیں.